बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ आपका मुआलिज हकीम मोहम्मद आसम और आप देख रहे हैं राज़े शफा। आज हम एक बहुत ही हसास और एक बहुत ही आम मर्ज़ जो फैल चुका है उस पर बात करना चाहेंगे। मेरी मुराद बे औलादी के बारे में है। आज का जो मज़मून है वो औरतों की वजह से जो बे औलादी होती है उस पर बात होगी, क्योंकि ये मौजू ऐसा हसास है कि हम इस पर सिर्फ़ कोशिश करेंगे कि आप लोगों की सही तरह रहनुमाई हो सके। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 70% जो लोग हैं वो बे औलाद आते हैं। जो बे औलाद मरीज़ हैं उनकी रेशो दूसरे मरीज़ों की रेशो से ज़्यादा है। तकरीबन 70% लोग बे औलाद आते हैं। ये एक ऐसा मसला है कि इसमें दो ख़ानदान एक बहुत ही तकलीफ़ और अज़ियत से गुज़र रहे होते हैं। आप यकीन करें, कई मरीज़ ऐसे आते हैं, बहुत ज़्यादा ऐसे मरीज़ आते हैं जिनकी शादी को 10 साल, 15 साल, 20 साल, 8 साल से ज़्यादा गुज़र चुके होते हैं और अभी तक औलाद नहीं हुई होती। अभी वो अपनी बात शुरू नहीं रखते कि उनकी आँखों की नमी और उनकी आँखों से आंसुओं का आ जाना, बह जाना उनकी हालत को ज़ाहिर कर रहा होता है। अब यकीन करें, ज़्यादातर जो मरीज़ बे औलादी के आते हैं अभी वो बात शुरू नहीं करते कि उनकी आंखों से आंसू बह जाते हैं। इतनी तकलीफ़, इतनी अज़ियत से वो इस मर्ज़ की वजह से गुज़र रहे होते हैं। जिस घर में और जिस आंगन में बच्चों की कुलकारियाँ ना हों, बच्चों की शौखियाँ, बच्चों की शरारतें ना हों, आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि उस घर में क्या सूरत हाल होगी। और ख़ास तौर पे इसमें जो दोनों ख़ानदान हैं, ख़ास तौर पे जो औरत की तरफ से ख़ानदान है, औरत का ख़ानदान है, वो बेचारा इस अज़ियत में ख़ुद मुब्तला होता है। उनको तरह तरह की बातें भी सुननी पड़ जाती हैं। अल्लाह पाक के आगे दुआ है कि अल्लाह पाक इस मर्ज़ से हर एक को शिफा दे, हर एक के आंगन में औलाद जैसी नेमत अल्लाह पाक दे। औरतों की वजह से जो मामलात हैं, हार्मोन्स का बगाड़ पैदा हो जाना, हार्मोन्स का इनबैलेंस हो जाना, इसकी जो वजूहात हैं, जो असबाब हैं, हार्मोन्स का इनबैलेंस हो जाना और या बच्चादानी का कमज़ोर हो जाना, बगाड़ पैदा हो जाना, बैज़ादानी में मसाइल पैदा हो जाना और एग्ज़ का मैच्योर ना होना, माहाना अय्याम की बेकायदगी, ये सब इसके अलामात हैं, इसके असबाब हैं। और ज़्यादातर हमारा ये जो मामलात हैं, ज़्यादातर आजकल का हमारा जो खाना खाने के मामलात हैं, जो तरजीहात हैं हमारी आजकल, वो जंक फूड, चिकन, उसके अलावा पिज़्ज़ा, बर्गर, फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक्स और बेशुमार ऐसी बाज़ार की अशिया हैं जिनकी वजह से वेट भी बढ़ जाता है, वज़न भी बढ़ जाता है। उस वजह से भी ये मामला हो जाता है। आज सिर्फ यही है कि कोशिश करें, ये इंतहाई अहम मसला है, कोशिश करें इसमें टोट के ना आजमाएं। किसी अच्छे मुआलिज से तशख़ीस और तजवीज़ लाजमी करवाएं। और आजकल टेस्ट बहुत ज़्यादा निकले हैं इसके, वो भी लाजमी करवाएं ताकि इलाज में ये टेस्ट वगैरह मुआमर साबित हों, पता लग जाए कि असल रीज़न क्या है, किस वजह से ये मामला है। अल्हम्दुलिल्लाह इसका मुकम्मल इलाज है। जिस तरह की भी ये
بے اولادی کے جو بھی مسائل ہیں الحمدللہ اس کا مکمل علاج ہے۔ پہلی بات تو آپ یہ ذہن نشین رکھ لیں، الحمدللہ اس کا مکمل علاج ہے۔ ضروری نہیں کہ ہر جگہ شفا ملے، یہ تو میرے مالک کو علم ہے کہ آپ کی شفا میرے مالک نے کہاں رکھی ہوئی ہے۔ ایک دو چیزیں عام سی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بعض فیمیلز میں پولیسسٹک اووری ہوتی ہے، اور بعض کا سسٹ، فیبرائڈ سسٹ یا ملٹیپل سسٹ ہوتی ہے، چاکلیٹی سسٹ ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے بھی حمل کا نہ ہونا یا دیر سے ہونا یا یہ سبب بھی بن جاتا ہے۔ جب یہ امراض بہتر ہو جائیں، جب یہ جو امراض میں بہتر ہونا شروع ہو جائیں تو اللہ پاک اپنی رحمت لازمی فرماتے ہیں۔ ایک دو چیزیں بس آپ کو بتاؤں گا، زیادہ نہیں، وہ انتہائی اہم ہیں اور انتہائی اچھی ہیں اس معاملے میں، ہر معاملے میں وہ اچھی ہیں۔ ہارمونز کا انبیلنس ہو جانا، ایگز کا ویک ہو جانا، میچور نہ ہونا، رحم کا کمزور ہونا، ان سب معاملات میں وہ یہ ایک چیز بہت اچھی ہے۔ خاص طور پہ آپ ایسا کریں، ایک تو کلونجی اور شہد ہم وزن لے لیں، جتنی آپ کلونجی لیں اتنا ہی شہد لے لیں۔ کلونجی کا پاؤڈر کر کے آپ شہد ملا کے اچھی طرح مکس کر لیں، ایک بادام کی گری جتنا، 1 گرام صبح 1 گرام شام لازمی استعمال کریں خالی پیٹ۔ اور دوسری چیز جو ہے وہ اس میں بہت اعلیٰ ہے، شاید ہی کوئی ایسی ادویات یا ایسی میڈیسن ہو جس میں اشگندھ نگوڑی استعمال نہیں ہوتی۔ اسے اشوگندھا بھی کہتے ہیں، لیکن ہماری زبان میں اسے اشگندھ نگوڑی کہتے ہیں۔ شاید ہی کوئی ایسا اس مرض کی ایسی میڈیسن ہو جس میں اشگندھ نگوڑی استعمال نہ ہوتی ہو۔ اشگندھ نگوڑی بہت ہی اعلیٰ چیز ہے۔ یہ مفرد چیز ہی آپ کے ماہانہ ایام، آپ کے رحم کی جو جملہ امراض ہیں ان کے لیے، ایگز کی میچورٹی کے لیے اور ہارمونز کا ان بیلنس ہو جانا، اس کے لیے بہت ہی اعلیٰ فوائد کی حامل ہے۔ اشگندھ نگوڑی کو آپ لے کر سفوف کر لیں اور ½ ٹی اسپون 2 تا 3 گرام صبح و شام، اگر گائے کے دودھ کے ساتھ استعمال کریں تو بہت اچھا ہے۔ اگر گائے کا دودھ نہ مل سکے تو آپ عام جو بھینس کا دودھ ہے اس میں تھوڑی سی 2 یا 3 سبز الائچی اور تھوڑی سی ½ ٹی اسپون سونف ڈال کر ابال لیں دودھ کو، اس کے ساتھ آپ صبح اور شام یہ استعمال کریں۔ اس سے بھی انشاءاللہ آپ کے یہ معاملات جو ہیں بہتر ہو جائیں گے۔ اور میں پھر کہوں گا کہ سب سے بہتر یہ ہے کہ کسی اچھے معالج سے اس کا علاج لازمی کروائیں، تشخیص اور رپورٹس لے کر لازمی جائیں۔ اگر آپ چاہیں تو ہمارا پلیٹ فارم، راز شفا کا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے، آپ جب چاہیں اپنی رپورٹس واٹس ایپ پہ بھیج سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو خوش رکھے، ان امراض سے محفوظ رکھے، آپ کا آنگن سدا خوشیوں سے اور بچوں کی شرارتوں سے مہکتا رہے۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ بہت شکریہ۔